अस्सलाम वालेकुम। इमरान याकूब खान साहब के साथ व्यू पॉइंट से मैं हूं ज़ैनब जतोई। नाज़रीन, मार्का हक को 1 साल मुकम्मल हो गया है और पूरे पाकिस्तान में इस दिन को सेलिब्रेट किया जा रहा है। आज की स्पेशल ट्रांसमिशन में हम मार्का हक पर बात करेंगे और 2025 में पाक इंडिया वॉर में जो कुछ हुआ और पाकिस्तान ने किस तरह से एक मौसर हिकमत अमली के थ्रू ये जंग जीती, इस मामले पर बात करेंगे। पाकिस्तान को दिफाई लिहाज से क्या फ़ायदे मिले, मुआशी लिहाज से क्या फ़ायदा हुआ और पिछले लास्ट ईयर में पाकिस्तान को जो गेंस पाकिस्तान को मिले और पाकिस्तान डिप्लोमेटिकली एक उभर कर सामने आया, इस तमाम तर कामयाबियों पर आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। मार्का हक की तारीखी कामयाबी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं रियर एडमिरल रिटायर्ड जावेद इकबाल, दिफाई तज्जियाकार हैं। बहुत शुक्रिया आपका जावेद इकबाल साहब, आपके वक्त का। किस तरह से देख रहे हैं मार्का हक में पाकिस्तान को मिसाली कामयाबी मिली और इस अरसे में दुनिया भर में पाकिस्तान का वक़ार भी बुलंद हुआ। आज पूरे पाकिस्तान में पिछले कई रोज़ से जश्न का समा है, रैलियाँ निकाली जा रही हैं, सेलिब्रेट किया जा रहा है, पाक फ़ौज के साथ यकजहती का इजहार किया जा रहा है। लेकिन इस सारे हमने देखा कि 2025 में जब ये जंग शुरू हुई तो पाकिस्तान की फोर्सेस, पाकिस्तान की हुकूमत और अवाम में यकसुई नज़र आई, सब एक पेज पर नज़र आए। तो आज भी इस दिन को मनाया जा रहा है। किस तरह से देख रहे हैं आप इस कामयाबी को? जी बिल्कुल, अल्लाह का जितना भी शुक्र अदा किया जाए वो कम है, क्योंकि अल्लाह की मदद के बगैर कोई भी कामयाबी मुमकिन नहीं। इस कामयाबी में मेरे ख्याल में जो एक क्लॉज़विट्ज़ एक मशहूर प्रूशियन स्ट्रेटजिस्ट था, उसने कहा था कि किसी भी मुआशरे की जो ख़ास तौर पे जो जंगी कामयाबी है उसका इन्हिसार एक ट्रिनिटी पे होता है। ट्रिनिटी का मतलब कि 3 चीज़ें, कि गवर्नमेंट, मिलिट्री और उसकी अवाम। तो जब इन तीनों के अंदर जो है वो एक कोऑर्डिनेशन का अमल होगा तो वो हमेशा जो है वो फतेह उसका मुकद्दर होगी उस कौम का। तो ये चीज़ बड़ी क्लियर थी कि फौज, हुकूमत और अवाम ये सब एक पेज पर थे और बहुत स्ट्रेटजिक क्लैरिटी थी कि जैसे इंडिया ने पहलगाम का वाक़या होते ही पाकिस्तान पे उसके कुछ ही मिनट्स के अंदर ही एकदम से वो उंगलियां उठाना शुरू कर दी, पाकिस्तान का नाम लिया जाने लगा और इंडिया ने खुद ही जो है वो ज्यूरी बना, खुद ही जज बना, खुद ही फैसला दिया और खुद ही जो है उसको इम्प्लीमेंट करके एग्जीक्यूशनर बन के उसने पाकिस्तान पे एक जारहाना कार्रवाई मुसल्लत कर दी और हमारे यहाँ उसने मासूम बच्चों को, ख़वातीन को और मासूम पॉपुलेशन को निशाना बनाया और मजहबी इबादत गाहें, मसाजिद को टारगेट किया उसने। तो उसके रिस्पॉन्स में जो एक पाकिस्तानी कौम का, फौज का, हुकूमत का रद्द-ए-अमल देखने में आया वो बिल्कुल देखने से ताल्लुक रखता था कि बिल्कुल किस तरह कोऑर्डिनेटेड और सिंक्रोनाइज्ड हमने उनको एक तो फौरन ही पाकिस्तान एयरफोर्स ने उनको उसी वक्त जो सर ये जवाब दिया। जावेद इकबाल साहब, ये फरमाइएगा कि मार्का हक और ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के बाद पूरी दुनिया में पाकिस्तान का एक नया फेस सामने आया। आलमी मुबस्सरीन हो, आलमी मीडिया हो, उन में हर तरह से पाकिस्तान जो है उसका एक नया रूप भी सामने आया और उसको नए अंदाज में पेश भी किया गया। दुनिया ने तस्लीम किया कि पाकिस्तान जो है उसको इंडिया पे एक वाज़ेह बढ़तरी हासिल है। आपकी नज़र में मार्का हक जो था उसके असल ज़मीनी हक़ाइक़ क्या हैं? जी बिल्कुल, आपने देखा कि जब 2008 में, मैं आपको पीछे ले जाता हूँ कि जब इसी तरह मुंबई अटैक हुआ तो पाकिस्तान पे उसका एकदम से इल्ज़ाम लगाया गया। उस वक्त जो है आपने पूरी दुनिया का रिएक्शन देखा और अभी जब पहलगाम में जब इल्ज़ाम लगाया गया तो अब आपने रिएक्शन देखा, क्योंकि इंडियन मीडिया जो है वो और इंडियन गवर्नमेंट जो है वो बिल्कुल एक फॉल्स एलिगेशंस के तहत ये सारी कार्रवाई अमल में लाई गई। और उसके बाद जो पाकिस्तान के रिस्पांस ने, जो बहुत क्लियर मिलिट्री रिस्पांस था, क्योंकि एक मिलिट्री रिस्पांस, एक मिलिट्री जारियत को एक मिलिट्री रिस्पांस ही काउंटर कर सकता है उस टाइम विंडो में। तो उसके बाद जो है पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी इस्टेब्लिश हुई कि ये एक रिस्पॉन्सिबल स्टेट है, स्ट्रॉन्ग आर्म्ड फोर्सेस है और रेस्ट्रेंट का मुजाहरा, क्योंकि अगर पाकिस्तान चाहता तो इस जंग को काफ़ी एस्केलेट कर सकता था, क्योंकि जाहिर है अब बॉल जो है वो पाकिस्तान के कोर्ट में थी। हम बेताशा तबाही फैला सकते थे, जैसे DG ISPR की कॉन्फ्रेंस में आपने सुना कि अभी तो 10% जो है कैपेबिलिटी जो है वो इस्तेमाल की पाकिस्तान ने। तो जो रेस्ट्रेंट का मुजाहरा। अच्छा सर, ये फरमाइएगा कि आप क्योंकि खुद नेवी में सर्व करते रहे हैं, ये फरमाइएगा कि भारतीय जो इतना दावा करते थे विक्रांत का, लेकिन मार्का हक में उसको उन्होंने क्यों इस्तेमाल नहीं किया?
جی بالکل، ایئرکرافٹ کیریئر سمرین کی طرح ایک آفینسو امپلائمنٹ کے لیے ہوتا ہے، ایک پار پروجیکشن کا ایک ٹول ہوتا ہے یہ. آپ نے دیکھا کہ امریکہ نے ہزاروں میل دور سے ایئرکرافٹ کیریئر کو بھیجا ایران پہ پریشر ڈالنے کے لیے. لیکن جنگ کی نوعیت، جنگ کا کردار بھی چینج ہوتا جا رہا ہے. ابھی آپ نے دیکھا کہ لو کاسٹ ڈرونز، لانگ رینج جو کم قیمت کے جو میزائل ایز کمپیئر ٹو جو $13 بلین کے ایئرکرافٹ کیریئر امریکہ کے جیسے تھے، تو ان کو پیچھے ہٹنا پڑا کیونکہ جنگ ابھی تبدیل ہو گئی ہے. تو اسی طرح جو ہے یہ انڈیا بہت بلند و بانگ دعوے تو کرتا رہا ہے کہ انڈین اوشن از انڈیاز اوشن اور پاکستان کا ہم بلاکیڈ کر دیں گے. لیکن جب چپس ڈاؤن ہوئی، جب سامنے ایکشن کی بات آئی، تو انہوں نے کہا کہ یہ تو بہت زیادہ تھریٹ ہے اور اس سے ہماری فورسز ٹارگٹ ہو جائیں گی، ہمارا مورال ہرٹ ہوگا. اگر ایک کیریئر ٹارگٹ ہو جائے تو آپ سمجھیں کہ اس کی نیوی کے لیے وہ ڈوب مرنے کا مقام ہے اگر وہ ایئرکرافٹ کیریئر نہ بھی ڈوبے. تو اس وجہ سے ان کی ہمت نہیں ہوئی، وہ بس گیدڑ بھبکیوں پہ جاوید اقبال صاحب، ان کے پاس جو جنگی طیارے تھے، جس طرح سے رافیل کو تباہ کیا پاکستان نے، پھر MiG-29 یا SU-30، یہ وہ طیارے تھے جو کہ اگر کیپیبلٹی کے ساتھ اگر ان کے پاس کیپیبلٹی ہوتی، استعمال کرتے تو شاید ان کو کچھ نہ کچھ فائدہ ہو جاتا. لیکن کیا سمجھتے ہیں، کیا وجوہات ہو سکتی ہیں کہ وہ آپریٹ نہیں کر سکے؟ ان کو پراپر طریقے سے ٹریننگ کی کمی تھی. حالانکہ اگر دیکھا جائے تو بھارت کا دفاعی بجٹ بھی بہت زیادہ ہوتا ہے اور ابھی دفاعی بجٹ کو مزید بڑھا دیا گیا ہے. تو کیا لگتا ہے آپ کو، کہاں لیک آف ٹریننگ بھی اس کی ایک بڑی وجہ ہے، یا آپ کو کیا لگتا ہے، کیا اس پہ آپ کہیں گے؟ یہ آپ وکرانت کے کانٹیکسٹ میں ہی بات کر رہی ہیں نا، تو میں اسی میں جواب دیتا ہوں کہ جی، طیارہ بردار جہاز کے اوپر فائٹر ایئرکرافٹ بھی ہوتے ہیں. MiG-29 کے اس کے اوپر موجود تھے جو کہ ایڈوانس فائٹرز ہیں. ان کی رینج اتنی زیادہ نہیں ہے کیونکہ یہ وکرانت کی جو جنم ہے وہ ایک ایئر ڈیفنس شپ کے طور پہ ہوا تھا کہ جو اپنے ایک فلیٹ کو جو ہے یا تجارتی جہازوں کے ساتھ چل کے ان کو ایک ایئر ڈیفنس امبریلا پرووائڈ کر سکے. تو بعد میں اس کو پھر تھوڑا سا اپ گریڈ کر دیا گیا، 20,000 ٹن سے 40,000 ٹن کر دیا گیا. لیکن ظاہر ہے اس کے اوپر وہ ویر ودال نہیں آ سکتا جو کہ ایک امریکی بحری جہاز کے اوپر ہے، جو 1,00,000 ٹن ان کی ٹنج ہوتی ہے. اس کے اوپر تقریباً ایک پوری کی پوری ایک ایئر فورس وہ ایک بحری جہاز ایئرکرافٹ کیریئر لے کر چلتا ہے. اس کے اوپر مشکل سے جو ہے وہ 20-25 فائٹر ایئرکرافٹ ہیں جن کے اندر اگر آپ دیکھیں تو یہ راؤنڈ دی کلاک نہ ہی تو ایئر ڈیفنس پرووائڈ کر سکتا ہے، نہ ہی کوئی آفینسو امپلائمنٹ کر سکتا ہے، کیونکہ اس کے لیے اس کو ہماری کوسٹ لائن کے بہت قریب آنا پڑتا اور وہ ایک ترنے والا ثابت. اچھا سر، یہ فرمائیے گا کہ پاکستان نے ابھی چند ہفتے پہلے نیوی نے جو کروز میزائل تیمور کا کامیاب تجربہ کیا ہے، تو اس سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو سمندری دفاع ہے وہ کتنا مضبوط ہوا ہے؟ جی، یہ صرف ایک چیز نہیں ہے. ایک تو یہ تیمور ایئر لانچڈ اینٹی شپ کروز میزائل ہے. اس سے پہلے جو ہے اسی طرح تیمور کی جو لینڈ اٹیک ویریئنٹ تھی اس کا ٹیسٹ ہوا تھا. پھر سمیش میزائل کا آپ نے سنا کہ جو سپر سونک سپیڈ سے فرام شپ ٹو اینٹی شپ ٹارگٹ کرتا ہے، اور سپر سونک سپیڈ سے اگر میزائل آئے تو شپ کے لیے رسپانس ٹائم جو ہے وہ بہت کم ہو جاتا ہے اور بہت کم چانسز ہیں سروائیویبلٹی کے کہ جس فورس سے وہ ہٹ کرتا ہے. اس کے علاوہ ہماری سبمرین کیپیبلٹی ہے کہ جو ایک آفینسو کیپیبلٹی ہے جس کے ہوتے ہوئے ہمارے پانیوں کے پاس جو ہے وہ دشمن نہیں پٹک سکتا، بلکہ اس کو خود اپنی بندرگاہوں کے باہر ایک تھریٹ کریٹ ہو جاتا ہے جس کی اس کو ڈیفنس کرنی پڑتی ہے. پھر ہمارے لانگ رینج میری ٹائم پیٹرول ایئرکرافٹ ہیں، ہمارا سینسرز ہیں، یہ سارے انٹیگریٹڈ ہیں ایک نیٹ ورک. یہ سب مل کر ایک ایسا تھریٹ جنریٹ کرتے ہیں کہ جو دشمن کو پیچھے ہٹنے پہ مجبور کر دیتے ہیں، جیسا کہ مارکیٹ میں سامنے آئے. سر ابھی جو اب نئی 8-2 سے مل رہی ہیں پاکستان کو، ان کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیونکہ بہت سے ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر اب انڈیا کو مس ایڈوینچر کرتا ہے تو شاید نیوی جو ہے اس پہ بھی زیادہ اٹیک ہو. تو آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ اور ایون چین عمران صاحب J-35 اسٹیلتھ طیارہ بھی دینے جا رہا ہے، تو اس کے بعد نہیں، یہ کیونکہ نیوی سے ہے تو اس لیے جی بالکل. جی، بھارت کو ہماری سبمرین کیپیبلٹی اور ہماری سبمرین پرویس کا بہت اچھی طریقے سے پتہ ہے. پاکستان نے اس ریجن میں سب سے پہلے سبمرین کیپیبلٹی ایکوائر کی، تو اس میں سب سے زیادہ تجربہ جو ہے وہ پاکستان کا ہے. 1965 کی جنگ میں پاکستان کے پاس سبمرین تھی، بھارت کے پاس سبمرین نہیں تھی، جس میں ہماری غازی سبمرین نے ممبئی کی بندرگاہ میں ان کی ناکہ بندی کر دی تھی. جیسے ابھی آبنائے ہرمز میں ناکہ بندی ہوئی پڑی ہے نا جغرافی کی وجہ سے، تو ہماری سبمرین نے وہاں پہ ان کی نیوی کو باہر نکلنے نہیں دیا، ان کو مجبور کر دیا کہ وہ اپنی بندرگاہوں میں ہی رہیں. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ 71 وار میں وہی غازی جو ہے اس کی ایسٹ کوسٹ پہ اتنا وہ یعنی ایک ڈیئرنگ ایکشن تھا کہ اس کی ایسٹ کوسٹ پہ انہوں نے اپنے ایئرکرافٹ کیریئر کو، جو پرانا وکرانت تھا ان کا، یہ تو اب نیا ان کا ایئرکرافٹ کیریئر ہے جس کا انہوں نے دوبارہ وکرانت نام رکھا،
उसको वो छुपा कर ईस्टर्न थिएटर में ले गए थे और वहाँ पे उसको हंट करने वो गाजी गई थी, लेकिन वो तो एक अनफॉर्चुनेट एक्सीडेंट हुआ जिसकी वजह से हादसे का शिकार हुई। लेकिन वेस्टर्न थिएटर में जो हंगोर सबमरीन थी हमारी, उसने एक क्लासिकल ऑपरेशन के तहत उनके कुकरी जहाज को डुबोया। उसका जो एक साथ एस्कॉर्ट था किरपान, उसको उस पे कारी ज़रब लगाई, उसको हिट किया। तो अब जैसे उसी हंगोर के नाम पे ये जो हमारी चाइना से अब जो 8 सबमरीन इंडक्ट होने जा रही हैं, जिनमें से पहली कमीशन हो गई है हाल ही में, उनको भी हंगोर क्लास का नाम दिया गया है उसी सबमरीन के ऑनर में और रिस्पेक्ट में। बिल्कुल तो ये बिल्कुल तो एक फिनोमिनल कैपेबिलिटी बिल्कुल पाकिस्तान हंगोर के क्लास पास आप एक सी बोलते ज़ाहिर डिजाइन है की आ अब जाएगी। ज़ेर आप भी पाकिस्तान का दिफा जो करेंगी समंदरों के अंदर भी करेंगी। जी सर मुझे ये बताइएगा, ये कहा जाता रहा कि जब पाकिस्तान इंडिया की वॉर वाला सिनेरियो था कि पाकिस्तान को बैरूनी इमदाद भी मिल रही है, ज़ाहिर है कुछ मुल्क मुआवनत कर रहे हैं, इस किस्म की खबरें आती रही। अब चीन की जानिब से कहा जा रहा है कि चीन ने पाकिस्तान को सपोर्ट किया उस तमाम तर दौरानिए में 2025 में जो इंडिया वॉर दौरानिया था। क्या लगता है आपको इस स्टेटमेंट को किस तरह से देख रहे हैं, क्योंकि इससे पहले चीन ने बराह रास्त इसका एतराफ़ नहीं किया था, अब उनकी जानिब से ये स्टेटमेंट जारी किया गया है कि हमने पाकिस्तान की मदद की, इसको किस तरह से देख रहे हैं? जी बिल्कुल, देखिए किसी भी स्टेटमेंट का जो एनालिसिस किया जाता है तो देखा जाता है कि ये कौन दे रहा है, ऑफिशियल पोजीशन की उसकी क्या है और किस किस मौके पे दी गई है। तो ये मीडिया रिपोर्ट्स में ये चीज़ कुछ सामने आई है, लेकिन ये किसी चीज़ से ये बात ढकी छुपी नहीं है कि पाकिस्तान और चीन जो हैं वो एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स हैं और एक ऑल वेदर हमारी फ्रेंडशिप है, पार्टनरशिप है, कोऑपरेशन है। चीन हमें अपना आयरन ब्रदर कहता है, यानी कि अच्छा सर, हर मौके पे उन्होंने हमारी मुआशी मदद की है, हमारी फौजी मदद की है। अच्छा सर, ये फरमाइएगा कि जी आपका ताल्लुक क्योंकि नेवी से है, तो ये फरमाइएगा कि आपने हुर्मुज़ के हवाले से अभी आपने खुद भी उसका जिक्र किया, तो अमेरिका और ईरान जो हैं इस वक्त आप क्या समझते हैं कि उनके दरमियान क्या चल रहा है वहाँ पे? जी, देखिए सीज़ फायर जो है उसको काफ़ी अरसा हो गया है। जो एक नेगोशिएशंस हैं वो एक दफ़ा थोड़ा-सा उसमें खलल पड़ा, लेकिन उसके बाद नेगोशिएशंस रिकमेंस हुई। पाकिस्तान की उसमें बड़ी कलीदी किरदार रहा है, कामयाबी रही है कि हम सबको एक स्टेज पे लेकर आए, क्योंकि ज़रा कॉम्प्लेक्स इशू है। अपना हुर्मुज़ ही नहीं है, इसके साथ न्यूक्लियर है का इशू है, ईरान की न्यूक्लियर कैपेबिलिटी पे कैप करना और सैंक्शंस जो हैं वो हटाना। फिर जो ईरान जो है वो तावान जंग का एक तकाजा कर रहा है, जितना उसमें तबाही हुई है। फिर इसके अलावा अपना हुर्मुज़ जो है वो उसके ऊपर ईरान थोड़ा सा एक स्टेटस को चेंज करना चाह रहा है अभी। उसने ईरान ने अपनी ताकत को जो है वो असल पहचान लिया है कि अपना हुर्मुज़ जो है उस पे उसका कब्जा छुड़ाना इतना ईजी नहीं है। तो हो सकता है ये ईरान की मैक्सिमम डिमांड हो कि वो चाहता है कि मैं टॉल इम्प्लीमेंट करूं, क्योंकि वो इसके जब भी इस तरह की मैक्सिमम डिमांड्स दी जाती हैं तो उसके बदले में जब स्टेप डाउन करना होता है तो नेगोशिएशन में तो उसके बदले दूसरी चीज ली जाती है, जैसे कि तो सर न्यूक्लियर कैपेबिलिटी है, पीसफुल यूज ऑफ न्यूक्लियर एनर्जी है। तो हम देखते हैं कि आगे जिस तरह नेगोशिएशन आगे बढ़ेगी सर अभी इंशाल्लाह। ज़ाहिर नेगोशिएशंस भी आगे बढ़ रही हैं और ये भी सामने आ रहा है कि झड़पें भी आपने हुर्मुज़ पर ईरान अमेरिका के दरमियान हो रही हैं। जी हाँ। कुछ रिपोर्ट्स ये बता रही हैं कि ईरान ने अमेरिका का काफ़ी नुकसान किया है, काफ़ी इमारतें और इनकी जो जंगी तैयारे थे वो तबाह किए हैं, इनके फ़ौजी अड्डे तबाह किए हैं। इस किस्म के नुकसानात अब इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहा है और ये भी कहा जा रहा है कि पेंटागन सच्चाई छुपा रहा है, जबकि ईरान ने अमेरिका के फ़ौजी अड्डे और इनके जंगी जहाज़ तबाह किए हैं। सर इस बारे में बताइएगा, आपको क्या लगता है अमेरिका को वाकई खासा नुकसान हुआ है, जो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था उससे ज़्यादा नुकसान हुआ है? जी डेफिनेटली, क्योंकि शुरू में तो ये चीज़ सामने नहीं आई। शुरू में आपको याद होगा कि जो एक फ्रेंडली फायर से जो कुवैत ने जो उनके जो तैयारे थे F-15 वो नुकसान सामने आया। फिर आहिस्ता आहिस्ता कुछ ग्राउंड पे डिस्ट्रक्शन सामने आई, मगर अब रिसेंटली जो है वो एक अमेरिकन ही सोर्स है, उसने काफ़ी डिटेल्ड डैमेजेस बताए हैं कि उसमें अमेरिका का काफ़ी नुकसान उसमें सामने आया है, इंफ्रास्ट्रक्चर का भी। तो देखें बिल्कुल ईरान के सामने तो वो बैठे हुए हैं और ईरान की कैपेबिलिटी जो है वो ढकी छुपी नहीं रही। वो इसराइल को निशाना बना सकता है, उसके पास हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं, उसके पास MIRVs हैं, यानी और लो कॉस्ट ड्रोन्स हैं, लॉन्ग रेंज लो कॉस्ट ड्रोन्स हैं। तो और सबसे बड़ी बात यह कि जो अमेरिका की जो कैपेबिलिटी थी वो इनसफिशिएंट साबित हुई। जो वो क्लेम कर रहे थे कि एयर डिफेंस एक अम्ब्रेला और उनके मॉडर्न रेडार्स, तो जो ईरान की जो एसिमेट्रिक वॉरफेयर की जो एक टैक्टिक्स थी जिसमें उसने इन चीज़ों को सैचुरेट किया, यानी रेडार्स को जो एयर डिफेंस वेपन्स थे उनको स्ट्राइक किया उसने छोटे ड्रोन्स की मदद से। तो ये एक ईरान की बड़ी सक्सेसफुल स्ट्रेटजी सामने आई। जब मगर आखिर अमेरिका है, उसकी फौजी ताकत जो है वो इस वक्त भी जो है वो
इस नुकसान के बावजूद भी बहुत ज़्यादा है। तो लेकिन ये कि अभी वो जो क्लैरिटी ऑफ थॉट जो होती है वो समझ में नहीं आई, क्योंकि देखें बात कहाँ से शुरू हुई थी, न्यूक्लियर से, कि ईरान को न्यूक्लियर वेपन जो है हमने एक्वायर नहीं करने देना। तो ये तो स्ट्राइक अच्छा वो सर, कुछ महीने पहले कर चुके थे और क्लेम कर चुके थे। अच्छा तो ये सर, दोबारा और फिर अब बरमस पे बात आ गई है जी। अच्छा सर, ये फरमाइएगा कि जिस तरह पाकिस्तान ने मार के हक में S-400 जो है इंडिया का, उसको तबाह कर दिया था, तो ये भी खबरें हैं कि इसी तरह का कोई नुकसान ईरान ने भी पहुंचाया अमेरिका को। जी बिल्कुल। वो जो उनके जो एक लॉन्ग रेंज उनके रडार थे, उनको नुकसान पहुंचाया गया। और इसके अलावा डेफिनेटली बिल्कुल ये खबरें ज़रूर हैं उनके जो इसी तरह लॉजिस्टिक प्लेन्स थे, सर्वेलेंस प्लेन्स, एयरक्राफ्ट थे, उनको निशाना बनाया गया जब वो बेसिस पे पार्क थे। कमांड एंड कंट्रोल सेंटर्स को निशाना बनाया गया। इवन आपको याद होगा कि बीच में वो फिर बाद में जब होटल्स की टारगेटिंग शुरू हो गई थी, तो उस वक्त यही क्लेम किया गया था कि क्योंकि वो अड्डे छोड़ के अब जो हैं वो जो कुछ एसेंशियल सर्विसेज हैं उनकी मिलिट्री की, वो होटल्स में शिफ्ट हो गए हैं, तो उस वजह से उधर भी टारगेट किया गया। तो सर नुकसान तो अभी काफ़ी हुआ है और इसी वजह जाहिर से है ही अमेरिका को भी नुकसान हुआ है, और अब इस सारे सिनेरियो में पाकिस्तान जो एक मीडिएटर का किरदार अदा कर रहा है, और जाहिर है मार्का हक के बाद पाकिस्तान को जो इज़्ज़त मिली है, अमेरिका सदर ट्रंप ख़ास तौर पर काफ़ी बार फील्ड मार्शल की तारीफ़ करते हुए भी दिखाई देते हैं, फिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तारीफ़ करते हुए दिखाई देते हैं, फिर खलीजी ममालिक के ताल्लुकात भी पाकिस्तान के साथ बेहतर हुए हैं। ये भी हमने देखा, बांग्लादेश के भी पाकिस्तान करीब गया, तो इस पाकिस्तान को जाहिर है इस फतह का काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। लेकिन एज अ मीडिएटर आप कितना समझते हैं कि पाकिस्तान जो किरदार अदा कर रहा है, इसमें पाकिस्तान एक मौसर और फ़ाल किरदार अदा कर सकेगा और लॉन्ग टर्म में जंग बंदी ईरान और अमेरिका के दरमियान हो सकेगी? इस पर आपकी क्या राय है? जी बिल्कुल। आप देखें कि जो यूनाइटेड नेशंस का सिस्टम था, उसकी एक बहुत बड़ी एक फेलियर सामने आया, क्योंकि यूनाइटेड नेशंस जो है जब भी ग्रेट पावर्स आप आमने सामने आती हैं तो वो इनफेक्टिव हो जाता है, जो कि वीटो सिस्टम का जो उसके अंदर एक इनहेरेंट फ्लॉ मौजूद है। तो उसके ना होते हुए भी और फिर यूरोपियन यूनियन को साइडलाइन कर दिया अमेरिका ने, नेटो को साइडलाइन कर दिया। तो इस केस में पाकिस्तान ही एक ऐसा वाहिद मुल्क था जिसके अमेरिका के साथ अच्छे सफारती ताल्लुकात थे, गल्फ कंट्रीज के साथ, ईरान के साथ। ईरान हमारा हमसाया है, आपको पता है कि कंटेंशियस रिलेशनशिप पास में रहा है, लेकिन बाय एंड लार्ज हम एक अच्छे हमसाए और एक अच्छे फ्रेंडली ब्रदरली नेबर्स की तरह एग्जिस्ट करते थे। इसी वजह से ही पाकिस्तान का एतमाद जो है तमाम स्टेक होल्डर्स के ऊपर, उसने ये स्पेस प्रोवाइड की कि पाकिस्तान ने देखें कि इस्लामाबाद टॉक्स की ऑफर दी, तमाम डेलीगेशंस को वहाँ पे होस्ट किया और एक्सचेंजेस की। उससे पहले भी और उसके बाद भी वो चीज़ें अभी चलती रही हैं, क्योंकि थोड़े से कॉम्प्लेक्स ये डीप रूटेड इश्यूज हैं, इसमें इसको हल होने में, कॉमन इश्यूज में आने में, नैरो डाउन करने में टाइम लगता है, बट दिस इज द ओनली वे। बहुत शुक्रिया आपका जावेद इकबाल साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे, इस पर हमें बता रहे थे। मजीद भी इस पर बात करेंगे कि पाकिस्तान को सिफारती कितनी कामयाबियां मिली मार्का हक के बाद। हमारे साथ ही रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। पिछले एक साल में पाकिस्तान को सिफारती लिहाज से बेशुमार कामयाबियां मिली। मार्का हक में कामयाबी के बाद अब ग्लोबली पाकिस्तान को इज़्ज़त की निगाह से देखा जा रहा है। जावेद मलिक साबिक सफ़ीर हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी इस मामले पर बात करेंगे। जावेद मलिक साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या देखते हैं एक साबिक सफ़ीर के तौर पर, आप इन कामयाबियों को किस तरह से देख रहे हैं, क्या कहेंगे आप इस पर? जी ज़ैनब साहिबा, इमरान साहब, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे मदद किया। देखिए, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की जो सफारती मैदान में कामयाबियाँ हैं, उनका डायरेक्ट इम्पैक्ट और डायरेक्ट कनेक्शन जो है वो हमारे उस फतेह से है जो कि बनियानन मरसूस की सूरत में और मार्का हक की सूरत में पाकिस्तान की बहादुर अफवाज ने हासिल किया। आप जानते हैं कि पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी है उसका महवर अमन है। हम हमेशा खित्ते में भी अमन चाहते हैं, दुनिया में भी अमन चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हमारे पड़ोस में अमन हो, हम उनके साथ एक पॉजिटिव को एग्जिस्टेंस के साथ रहें, यही हमारी फॉरेन पॉलिसी है। लेकिन अगर हम पर जंग मुसल्लत की जाए तो हम उसका जवाब देना भी जानते हैं, और जब हमारे पे जंग मुसल्लत की गई तो आपने देखा कि किस तरह से बनियानुल मरसूस बन के पूरी कौम ने हमारी अफवाज के शाना बशाना खड़ा होकर जो है इस हमारे मुल्क का दिफा किया। मैं समझता हूँ कि जब ये नाम तजवीज़ किया गया फील्ड मार्शल साहब की तरफ से, तो उसी वक्त मैं समझता हूँ पूरी कौम उसकी तरफ उसने लब्बैक कहा, क्योंकि ऐसा खूबसूरत नाम जो इंस्पायर किया गया हो कुरान शरीफ से वो आया। और हम यकीनन हमने देखा कि हमारी जो अफवाज हैं वो बॉर्डर्स के ऊपर, हमारी जो बहादुर शाहीन हैं उन्होंने फ़ज़ाओं पर बनियानुल मरसूस बने, और हमारी आवाम
اور ہمارا میڈیا اور ہماری سول سوسائٹی جو ہے ہماری حکومت اور ہماری آرمی کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوئے، اور ہر مکتب فکر کے لوگ یکجا ہوئے، یونائٹ ہوئے، اور پاکستان کا دفاع کے لیے ہم نے اپنا کردار ادا کیا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو کامیابی ہم نے حاصل کی اس کو دنیا نے دیکھا کس طرح سے ان کے جو رافیل. ملک صاحب یہ فرمائیے گا کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات ویسے تو ہمیشہ ہی بڑے اچھے رہے ہیں، لیکن مارکہ حق سے پہلے ان میں تھوڑی سی سرد میری دیکھنے میں آ رہی تھی، لیکن مارکہ حق کے بعد پاکستان اور امریکہ نہ صرف ایک بار پھر قریب ہوئے، بلکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ تو اس کے بعد سے وزیر اعظم میاں شہباز شریف اور فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کی تعریفیں کرتے ہی نہیں تھکتے. تو آپ پاک امریکہ اس نئے تعلق کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ عمران صاحب آپ نے بالکل صحیح کہا. ہسٹوریکلی ہمارے تعلقات ہمیشہ اچھے رہے ہیں، لیکن بالکل کچھ سال پہلے سے سرد مہری سی تھی. آپ کو یاد ہوگا، مجھے ابھی تک وہ امیج یاد ہے جب پریزیڈنٹ ٹرمپ سے پوچھا گیا تھا، جب انڈیا اور پاکستان کی جنگ شروع ہوئی، کہ ان کو جب کہا گیا تو انہوں نے کہا یہ تو چلتی رہتی ہے. ایک طرح سے انہوں نے لا تعلقی کا اظہار کیا اس کے ساتھ. لیکن ہم نے دیکھیں دنیا کی جو گلوبل انفلوئنس ہے، ڈپلومیسی ہے، اس کا جو بھی اس کو اسٹڈی کرتے ہیں وہ آپ کو یہ بتائیں گے کہ آپ کی جو ہارڈ پاور ہے، یعنی آپ کا قوت دفاع، یہ ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہوتا ہے آپ کی گلوبل پرسیپشن کے حوالے سے. جب ہمارے پہ حملہ مسلط کیا گیا اور ہم نے اس کا منہ توڑ جواب دیا تو پاکستان کو دنیا نے سیریسلی لیا. آپ نے دیکھا کہ ان کی جو فوج تھی یا ان کی جو ایئر فورس تھی وہ کوئی عام فوج نہیں تھی. ان کے جو جہاز رافیل ہے یہ دنیا کا بہترین جہاز ہے، لیکن الحمدللہ ہمارے جو بہادر پائلٹس تھے، ان کی سکلز تھیں، ان کی ٹیلنٹس تھے، اور ہمارا جو انڈیجنسلی ڈیولپڈ ہمارا جو جہاز تھا JF تھنڈر، جو پاکستان چائنا دوستی کا ایک فخر ہے، اس نے کس طرح سے اس کو زمین بوس کیا. اور ہم نے دیکھا کہ جو ہم سے کافی بڑا دشمن تھا، ہم نے اس کو بالکل ہر میدان پر چت کیا. یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت کا ایک پیج پہ ہونا، اس کے ساتھ ساتھ ایک کامیاب جو ہے وہ ملٹری اسٹریٹجی، اس میں ہمارے جو ایئر چیف ہیں سندھو صاحب، ان کا بھی رول رہا. تو دنیا نے پاکستان کو سیریسلی دیکھنا شروع کر دیا. اور آپ نے دیکھا کہ پھر وہی پریزیڈنٹ ٹرمپ جو کچھ ٹائم پہلے لا تعلقی کا اظہار کر رہے تھے، انہوں نے کہا کبھی 10 جہاز گر گئے ہیں، 9 جہاز گر گئے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو احساس ہوا کہ پاکستان جو ہے وہ ایک بہت... اچھا سر، آپ کیونکہ ماشاءاللہ سے خود بھی سفیر رہے ہیں اور یہ ڈپلومیسی کو بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں، اور مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا آپ نہیں سمجھتے کہ آج پاکستان اگر امریکہ اور ایران کے درمیان ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے تو اس کے پیچھے بھی اصل میں مارکہ حق میں کامیابی ہی پنہا ہے؟ ایبسلیوٹلی، بالکل میں اسی طرف جا رہا تھا کہ دیکھیے جب یہ لنچ ہوا تھا نا، آپ کو یاد ہوگا پریزیڈنٹ ٹرمپ اور فیلڈ مارشل صاحب کے درمیان ایک واشنگٹن میں لنچ ہوا تھا. وہ لنچ بھی اس مارکہ حق کی کامیابی کے بعد ہی ہوا تھا. کہا جا رہا ہے کہ انپریسیڈنٹڈ ہے، کبھی بھی نہیں ہوا ایسا کہ پاکستان کے آرمی چیف کو بلایا گیا ہو، ان کے ساتھ لنچ کیا گیا ہو. میں سمجھتا ہوں وہاں سے عمران بھائی ہماری ریلیشن شپ کے اندر جو ہے ایک نئی جہت پیدا ہوئی، ایک نئی جو ہے ولولہ آیا، اور ہم نے دیکھا کہ ہمارے درمیان جو مس ٹرسٹ تھا، اس کا ایک ٹرسٹ کا فقدان تھا، وہ دوبارہ سے پر ہونا شروع ہوا. اور آج ہم سمجھ سکتے ہیں، بلکہ بڑے کانفیڈنس سے یہ کہہ سکتے ہیں، اور اس کا اظہار خود پریزیڈنٹ ٹرمپ کرتے ہیں کہ جب کبھی بھی کوئی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں وہ پاکستان کے بارے میں اچھے الفاظ استعمال کرتے ہیں. ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو اچھے الفاظ سے یاد کرتے ہیں، فیلڈ مارشل صاحب کو اپنا فیوریٹ فیلڈ مارشل کہتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو یہاں پہ کامیابی تھی اس کا اثر یہ ہوا کہ آپ کی ملاقات ہوئی، اور پھر وہاں پہ آپ کی سکلز تھیں. وہ ہمارے فیلڈ مارشل صاحب کی صلاحیتیں تھیں کہ انہوں نے اپنے ایسا ان کے ساتھ بات کی کہ ان کو ان پہ ٹرسٹ ڈیولپ ہو. اور اب ہم سمجھتے ہیں کہ ایز اے ملٹری لیڈر بھی انہوں نے اپنے جو لوہا منوایا. اور اس کے ساتھ ساتھ ایز اے ڈپلومیٹ بھی میں سمجھتا ہوں کہ فیلڈ مارشل صاحب کا جو کارنامہ ہے وہ یہی ہے کہ آپ دیکھیے ایک دنیا کی سب سے بڑی قوت، یعنی اس کو آپ امریکہ کو پسند کریں یا نہ کریں، وہ ایک عالمی پاور تو ہے. وہ جب یہاں پہ ایران کے اس مسئلے میں پھنس چکی تھی، اوبیسلی ایک طرح سے ان کے لیے کافی بڑا چیلنج تھا، تو وہاں پہ بھی ہم بہت سے لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ تیسری جنگ عظیم کی طرف ہم نہ کہیں بڑھ جائیں. وہاں سے پاکستان نے چیزوں کو سنبھالا ڈپلومیسی کے ذریعے. عالمی پاور 47 سالہ یہ پرانا ایشو ہے امریکہ ایران کے درمیان، اور اس میں پاکستان کا میڈیٹر کا کردار پاکستان کا ادا کرنا یہ بہت بڑی بات ہے. اور سر مجھے یہ بھی بتائیے گا، کیا لگتا ہے آپ کو کہ پاکستان مسلم دنیا کو لیڈ کرتا ہوا آگے جا کے آپ کو دکھائی دے رہا ہے؟ ایبسلیوٹلی جی، بالکل زینب صاحبہ. دیکھیے آپ نے دیکھا کہ 47 سال پرانے مسئلے کو دو بڑی قوتوں کو ایک ٹیبل پر لائے، اور اس کے بعد مذاکرات کا عمل اس دن سے لے کر آج تک جاری ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جیسے آپ نے سوال کیا مسلم دنیا کا، دیکھیے پاکستان 57 مسلم ممالک ہیں الحمدللہ، ان میں ایک واحد ملک ہے جو ایک نیوکلیئر پاور ہے اور ایک رسپانسبل نیوکلیئر پاور ہے.
देखिए पाकिस्तान हमेशा ही ये चाहता है कि उसके तमाम ममालिक के साथ अच्छे रिलेशनशिप हों, चाहे वो मुस्लिम ममालिक हों या गैर मुस्लिम ममालिक हों, लेकिन ऑफ कोर्स मुस्लिम ममालिक के साथ उसके जो रवाबित हैं उनके अंदर बहुत सारे जो हैं वो डायमेंशंस होती हैं। मैं समझता हूं कि जिस तरह हम इस वक्त ग्लोबल डिप्लोमेसी के हवाले से एक आलमी जंग को रोक कर, यानी एक ग्लोबल डिप्लोमेसी के अंदर अमन की बात कर रहे हैं, तो हम ये भी समझते हैं कि पाकिस्तान की अंदर इतनी सलाहियतें भी हैं, इतने टैलेंट्स भी हैं कि हम अपने खित्ते में भी अमन को कायम कर लें अच्छा इंशाअल्लाह। मैं अच्छा समझता सर, हूं कि बजूज इसके कि जी जी फरमाइए। मलिक साहब ये फरमाइएगा कि क्या आप समझते हैं कि यूएई जो है इस वक्त ईरानी धमकियों की वजह से इसराइल के ज़्यादा करीब हो रहा है? देखिए मैं तो ये कहूंगा आपको इस बारे में कि देखें जब दो नेबर्स साथ रहते हैं तो ऑब्वियसली ईरान को ये हक नहीं है कि वो अपने नेबर्स के ऊपर हमले करे। आपने देखा अभी भी जब पीस टॉक्स चल रही थी, मुज़ाकरात का अमल अपने काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेवल पर था, तो वहाँ पे उन्होंने हमले कर दिए यूएई पर। पाकिस्तान ने भी उसको कंडेम किया, तमाम मुस्लिम ममालिक ने कंडेम किया। मैं समझता हूँ कि इस तरह के हमले जो हैं वो नहीं होने चाहिए। यूएई हो या गल्फ के ममालिक हो, ये अमन पसंद ममालिक हैं। यहाँ का इनका कंप्लीट फोकस जो है वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट पे है। अल्लाह ने इनको तेल और गैस की जो है वो ज़खायर दिए हैं। इन्होंने उन तमाम ज़खायर को इमरान भाई पॉजिटिवली यूज कर कर एक ऐसा ग्लोबल मॉडल ऑफ सक्सेस बनाया है जहां पे 200 ममालिक के लोग आके रहते हैं, बिजनेस करते हैं, काम करते हैं और मिलियनेयर्स बन गए हैं। और उसके बाद वो अपने जो पैसे कमाते हैं वो अगर अपने मुल्क में ले जाना चाहें तो उन पर कोई पाबंदी नहीं है। यानी ये आपके साथ आपको पॉजिटिवली देखते हैं। मैं समझता हूं कि इस्लामी दुनिया में तो ये एक मॉडल है, इस पर हमला करना गैर मुनासिब है, उसको कंडेम करना चाहिए। मैं समझता हूं कि इस बिजनेस मॉडल को, इस मॉडल ऑफ सक्सेस को अप्रिशिएट करना चाहिए। और पाकिस्तान जो है वो ये समझता है, हमारी फॉरेन पॉलिसी का ये सतून है कि पाकिस्तान और यूएई के दरमियान, पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान, पूरे गल्फ ममालिक के दरमियान बेहतरीन रिलेशनशिप है, रहेगी और इंशाल्लाह दरमियान। अब इस वॉर के बाद हमने देखा है कि थोड़ा सा डिवाइड भी नज़र आ रहा है, जिस तरह से यूएई का ओपेक से निकलना और इसराइल और अमेरिका के नज़दीक जाना, ये सारी चीज़ें जो हैं वो सबके सामने है। लेकिन ये भी बताएगा कि ईरान का ख्याल है कि इसराइल, भारत, यूएई, सोमालीलैंड पर मबनी नई जियोपॉलिटिकल सफबंदी हो सकती है। इसका भी खदशा जाहिर किया जा रहा है। आपको क्या लगता है, हो सकता है ऐसे? जी मैं इस थीसिस से एग्री नहीं करता। ये कुछ ऐसे प्रोपेगेंडाज हैं जो स्प्रेड किए जाते हैं। जहां तक सवाल है किसी मुल्क का, हर मुल्क को ये हक होता है, देखिए फॉरेन पॉलिसी में भी, डिप्लोमेसी में भी, इंटरनेशनल लॉ में भी, कि वो किसी एक सॉवरेन मुल्क को हक होता है कि वो किसके साथ अपनी रिलेशनशिप रखे, किसके साथ वो अपनी अलायंस को डेवलप करे। लेकिन ये अलायंसेस किसी के लिए ऑफेंसिव नहीं होती हैं। ये तो अपने डिफेंस के लिए होती हैं, अपने स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए होती हैं। मैं समझता हूँ आपने ओपेक का जिक्र किया, ओपेक के अंदर अगर आप जीसीसी को देखें तो जीसीसी के अंदर कतर जो है वो ओपेक का हिस्सा नहीं है, ओमान ओपेक का हिस्सा नहीं है। तो क्या उसकी वजह से जीसीसी टूट गई थी? नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए गल्फ ममालिक जो हैं, इनको आप यूं समझिए आपस में कजन्स हैं, इनके दरमियान हो सकता है किसी मामले पे थोड़ा सा डिफरेंस हो, बट दे आर वन बिग। मलिक साहब, इन कजन्स के हवाले से एक मजीद चीज़ जो इस वक्त वो भी खबरें आ रही हैं, क्या वाकई ये हकीकत है कि यूएई जो है वो भी इस वक्त कुछ जो स्टेट्स हैं वो अब अलहदगी का सोच रही हैं? क्या नहीं, बिल्कुल भी नहीं, कंप्लीट प्रोपेगेंडा जी। ये कंप्लीट प्रोपेगेंडा है जी। अनफॉर्चुनेटली मुझे दुख होता है ये देख के, क्योंकि कुछ लोग जो हैं वो इस सक्सेस मॉडल से इतने जेलस हैं कि वो इस किस्म की बातें करते हैं सोशल मीडिया पे। मैं समझता हूं उनको नहीं करना चाहिए, उनको फैक्ट्स का कुछ पता नहीं है अनफॉर्चुनेटली, और वो सोशल मीडिया पे इस किस्म की बातें कर रहे हैं जिनका कोई मतलब, मैं आपको कह सकता हूं कि 0% भी उसका कोई जो है उसकी हकीकत नहीं है। जब वॉर लाइक माहौल होता है तो इस किस्म की खबरें ज़ाहिर आती हैं और झूठे बयानिए या प्रोपेगेंडा करने की कोशिश करती हैं मुख्तलिफ कुव्वतें। अच्छा मुझे ये बताइएगा, अब ज़ाहिर है सबकी नज़रें जो हैं इस वक्त ईरान और अमेरिका सीज़ फायर चाहता है, हर इस्लामी मुल्क इस वक्त, और पाकिस्तान ज़ाहिर है मीडिएटर का किरदार अदा कर रहा है और पाकिस्तान चाहता है कि इसमें पाकिस्तान को कामयाबी मिल जाए। वैसे तो एज अ मीडिएटर भी इसमें बड़ी कामयाबी है कि उनको चुना गया, लेकिन फिर भी इस सीज़ फायर को कामयाब करवाना इस वक्त बहुत ज़रूरी है। क्या लगता है आपको, क्या होता हुआ दिखाई दे रहा है? आप हुर्मुज़ पर ज़ाहिर है झड़पें भी हो रही हैं दोनों तरफ, और ये भी सदर ट्रंप की जानिब से कहा जा रहा है कि प्रोजेक्ट फ्रीडम दोबारा शुरू किया जा सकता है। इस पर भी कॉमेंट दीजिएगा, क्या होता दिखाई दे रहा है आपको आगे? जी जो देखिए ये जो हालात हैं ये बहुत तेज़ी से बदल रहे हैं। मैं समझता हूं कि हम उस डील के करीब हैं, लेकिन वो डील की जो नोयत क्या होगी ये अभी क्लियर नहीं है। बहुत से जो लोग इस प्रोसेस के बहुत करीब हैं वो हमें ये बता रहे हैं कि क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप का एक विजिट भी हो रहा है चाइना को
اس سے پہلے اس مسئلے کا حل تلاش کر لیا جانا چاہیے. آپ کو یاد ہوگا ابھی کچھ دن پہلے جو ایرانی وزیر خارجہ تھے وہ چائنا گئے تھے, اپنا وہ دورہ کرنے کے لیے گئے تھے. دیکھیے ڈپلومیٹک وزٹس دو ٹائپ کے ہوتے ہیں, ایک ایسے ہوتے ہیں جو آپ خود انیشیٹ کرتے ہیں, یعنی آپ جاتے ہیں وہاں پر, ایک آپ کو بلایا جاتا ہے. میری انفارمیشن کے مطابق ان کو بلایا گیا تھا, وہاں پہ ان کو یہ کہا گیا تھا کہ دیکھیے آپ اس مسئلے کا حل جو ہے اس کو کریں. بہت شکریہ آپ کا جاوید صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. مزید بھی مارکہ حق کی کامیابیوں پر بات کریں گے, لیکن ابھی وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ویلکم بیک. ناظرین, آپریشن بنیان مرصوص کے بعد پاکستان کو ڈپلومیٹک فرنٹ پر جو کامیابیاں ملی, اس کے ساتھ ہی ساتھ پاکستان معاشی لحاظ سے بھی مستحکم ہوتا دکھائی دے رہا ہے. پاکستان کے سعودی عرب کے ساتھ بھی کچھ معاشی معاہدے ہوئے, 2023 ویژن, وہ بھی 30 ویژن بھی آپ کے سامنے ہے. اس طرح سے پاکستان کے مختلف ممالک کے ساتھ معاشی معاہدے ہو رہے ہیں, جسے امید ظاہر کی جا سکتی ہے کہ پاکستان آگے جا کے معاشی لحاظ سے بھی فائدہ لے سکے گا. وہ اسی موضوع پر بات کریں گے. ڈاکٹر فرق سلیم, ماہر معاشیات, ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر صاحب, آپ کے وقت کا. کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپریشن بنیان مرصوص کی کامیابی کے بعد پاکستان معاشی لحاظ سے آپ کو کس طرح سے آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے, اور جو ہمیں کامیابیاں ملی ہیں 2025 کے بعد, اس کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے, معیشت کو اگر ہم دو حصوں میں بانٹ لیں, ایک جس کو ہم ایکسٹرنل سیکٹر کہتے ہیں یعنی کہ بیرونی سیکٹر, اور دوسرا ہے انٹرنل سیکٹر یعنی کہ اندرونی سیکٹر. کچھ اشاریے جو ایکسٹرنل سیکٹر کے ہیں وہ پازیٹیو نظر آتے ہیں, جس میں روپے اور ڈالر کی جو پیریٹی ہے, جو روپیہ ہم دیکھتے تھے تاریخی طور پہ ہمیشہ گراوٹ کا شکار رہتا تھا, وہ پچھلے کوئی سال ڈیڑھ سال سے وہ اپنی پیریٹی مینٹین کیے ہوئے. تو یہ ایک پازیٹیو اشاریہ آتا ہے. ہمارے جو فارن ایکسچینج کے ریزروز ہیں اسٹیٹ بینک کے پاس, وہ 16-17 بلین پہ پہنچتے ہیں. پھر وہ یو اے ای کی وجہ سے کوئی 3.5-4 بلین کم ہو گئے, پھر اضافی قرضہ لیا گیا, وہ واپس 16-17 پہ پہنچ گئے. تو وہ جو ریزروز کی پوزیشن ہے وہ اٹ سیمس ٹو بی اوکے, نہ بری ہے نہ اچھی ہے, وہ آپ سمجھے کہ نیوٹرل چل رہی. اصل پرابلم جو ہے وہ اندرونی سیکٹر میں. اب معاملہ یہ ہے کہ آپ, میں اور باقی 24 کروڑ پاکستانی جو ہیں وہ رہتے اندرونی سیکٹر کے اندر ہیں, اور اندرونی سیکٹر میں جو دو سب سے بڑی پرابلم سامنے آئی ہیں, پہلا تو ہے بجلی کا بل. دیکھیے, جو جس رفتار سے مہنگائی پچھلے 2.5-3 سالوں میں بڑھی ہے, وہ مجموعی طور پہ تقریباً 80 سے 85% بنتی, اور ان 2.5-3 سالوں میں لگ بھگ 90 سے 95% جو پاکستانی خاندان ہیں ان کی آمدن جو ہے وہ اس لحاظ سے نہیں بڑھی. تو اگر مہنگائی 80-85% سے بڑھ رہی ہے اور آپ کی آمدن نہیں بڑھ رہی, تو پھر اس کا جو اثر آتا ہے وہ قوت خرید پہ آتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ ایران اور یو اے کے جو حالات کشیدہ ہیں جنگ میں, تو اس پردے والی درار نے جو ایرانی بزنس مین یو اے ای میں تھے وہ ان کو بہت پریشان کر دیا ہے, اور وہ وہاں سے اپنا بزنس جو ہے شفٹ کرنے کی سوچ رہے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا ان میں سے کوئی بزنس مین جو ہیں وہ اپنے بزنس کو لے کے یہاں پاکستان میں آ سکتے ہیں؟ کیا پاکستان ان کی اگلی منزل ہو سکتا ہے؟ جی, 2-3 آپ نے اس میں قیاس آرائیاں شامل کر دی ہیں. ابھی جو دبئی سے ڈیٹا, ہارڈ ڈیٹا بینک کی طرف سے آ رہا ہے, اس میں کوئی ایسا اشاریہ نظر نہیں آتا کہ بہت بڑی سکیل پہ دبئی سے پیسہ نکل رہا ہو. دوسرا آپ کا سوال یہ ہے کہ کیا اس میں سے کچھ دولت جو ہے, کچھ سرمایہ جو ہے وہ پاکستان آ سکتا ہے؟ میری نظر میں بالکل نہیں آ سکتا, اور اس کی دو بہت بڑی وجوہات یہ ہیں کہ اگر سرمایہ کاری پاکستان میں آنی ہے تو بجلی کا ریٹ جو ہے وہ کمپیریٹیو ہونا پڑے گا, یعنی کہ وہ بھارت کے مقابلے میں, وہ بنگلہ دیش کے مقابلے میں, وہ چین کے مقابلے میں, وہ باقی ممالک جو کمپیٹ کرتے ہیں پاکستان کے ساتھ, جب تک وہ بجلی کا ریٹ نیچے نہیں آئے گا اس وقت تک کوئی انڈسٹریل قسم کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ پاکستان نہیں آ سکتی. دوسرا بہت بڑا ایشو ہے ٹیکسیشن کا, اور خاص طور پہ کارپوریٹ ٹیکسیشن کا. پاکستان میں جو اس وقت کارپوریٹ ٹیکس کی لائبلٹیز بن جاتی ہیں وہ لگ بھگ 55% سے 60% تک چلی جاتی ہیں, جس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی 100 روپیہ کارپوریشن پاکستان میں کما رہی ہے, کوئی پرائیویٹ کمپنی, تو اس کے اوپر جو ٹیکس کا بوجھ ہے وہ 55 سے 60% تک چلا جاتا ہے. اور دبئی میں وہ 10% ہے کارپوریٹ ٹیکسیشن, اور وہاں پہ جو انڈیویجول ٹیکسیشن ہے وہ 0 ہے.
تو میرے خیال میں کہ یہ امید لگا کے رکھنا کہ دبئی سے کوئی پیسہ جو ہے وہ پاکستان کا رخ کرے گا، یہ خواب تو دیکھا جا سکتا ہے لیکن ہونے والا نہیں۔ اچھا سر، اسی طرح سے جو اگر ہم پاکستانی بندرگاہوں کا ذکر کریں، کراچی ہو یا گوادر ہو، ان پہ اس جنگ کی وجہ سے جو رش بڑا ہے اور ٹرانسشپمنٹ جو ہے وہ پہلی دفعہ اتنی بڑی تعداد میں دیکھتے میں آئی ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کراچی اور گوادر کی جو بندرگاہ ہے اب خطے کی مصروف بندرگاہیں بن سکتی ہیں؟ کیا واقعی یہ جو کہہ رہے ہیں کہ دبئی کا متبادل گوادر بننے جا رہا ہے، کہ ایسا ممکن ہے؟ دیکھیے، یہ سچ ہے کہ اسٹریٹ آف ہرموز کے بند ہونے کی وجہ سے اور بہت سارے جو کنٹینرز ایران جا رہے تھے، باقی ممالک میں جا رہے تھے، وہ انہوں نے کراچی کا رخ کیا ہے، لیکن یہ صرف رخ کرنا کافی نہیں ہوتا۔ اس میں 2 یا 3 بہت بڑی فیکٹر جو ہیں، ایک تو بندرگاہ کا ایفیشینٹ ہونا، بندرگاہ کے چارجز کیا ہیں، بندرگاہ سے آگے جو پورا ایکو سسٹم ہے۔ آپ سوچئے کہ اگر ایک جہاز جس میں 4-5 ہزار کنٹینر ہیں وہ کراچی پورٹ میں آگے لگ جاتا ہے، اتر جاتا ہے، تو اس کے بعد آپ کو 4-5 ہزار ٹرک چاہیے ہوں گے، کیونکہ ایک کنٹینر جو ہے وہ ایک ہی ٹرک پہ چڑھتا ہے۔ وہ 4-5 ہزار ٹرک ایگزسٹ کرتے ہوں، اس کے بعد وہ پھر لینڈ راؤٹ جو پاکستان نے کوئی 6 راستے کھولے ہیں، لیکن یہ صرف راستے کھلنے سے معاملہ نہیں بنتا۔ ایک تو اس کی اکنامک فیزیبلٹی چاہیے ہوتی ہے۔ جو سامان سمندر سے گزرتا ہے وہ تقریباً 8 سے 9% اس کا جو ٹرانسپورٹیشن کاسٹ ہے وہ کم ہوتی ہے۔ اور دوسرا، آپ کو پورا ایکو سسٹم چاہیے، اس میں آپ کو ٹرکس چاہیے، اس میں آپ کو جو فائنینشیل انفراسٹرکچر ہے اس میں آپ کو بے شمار بینکس چاہیے جن کی گارنٹی چاہیے ہوتی ہے۔ ابھی جو پاکستانی بینکس ہیں، خاص طور پہ جن کی برانچز امریکہ میں ہیں، وہ امریکہ کی سینکشنز توڑ نہیں پائیں گے۔ تو جو سامان ایران کے لیے پاکستان کی بندرگاہوں میں آ رہا ہے، اس میں اس وقت جو ٹوٹل ڈاکٹر صاحب بالکل یقینی طور پر ظاہر ہے یہ جو آپ چیزیں بتا رہے ہیں اس پر ظاہر ہے غور طلب چیزیں ہیں، اس پر کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ لانگ ٹرم میں ہم اس سے فائدہ لے سکیں۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا ہمیں ہمارے ڈیفنس اگر سسٹم کے حوالے سے بات کریں کہ ہمیں اس حساب سے کتنا فائدہ ملا ہے آپریشن بنیان مرصوص میں کامیابی کے بعد یا مارکا حق میں کامیابی کے بعد، کیونکہ جس طرح سے J-10C اور JF-17 تھنڈر نے کام کیا، اور ابھی یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ ہنگور کلاس آبدوزیں بھی پاکستان کو ملنے والی ہیں اور J-35A بھی پاکستان کو ملنے والا ہے، تو اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے کچھ معاہدے بھی ہو رہے ہیں، پاکستان کی دفاعی انڈسٹری کو کتنا بوسٹ ملا ہے اس کامیابی کے بعد؟ جی، دفاعی انڈسٹری کو خاص طور پہ جو ہماری ایویشن کے اکوپمنٹ ہے وہ لگ بھگ کوئی درجن ممالک ایسے ہیں جو لائن لگا کے کھڑے ہیں کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ جو ایویشن کے پلیٹ فارمز ہیں J-17 تھنڈر جیسے، وہ کیونکہ باقی دنیا میں باقی لڑاکا طیاروں کے مقابلے میں ان کی قیمت بہت مناسب ہے، پرفارمنس بہت زبردست ہے، تو اس میں آپ سمجھ لیجئے کہ فالوئنگ ڈیکیڈ اور سو میں کوئی 5 سے 8 بلین ڈالر کے جو اگریمنٹس ہیں وہ سامنے آ سکتے ہیں، اور وہ 4 سے 8 بلین ڈالر کا بوسٹ جو ہے وہ پاکستان کو مل سکتا ہے۔ جو دوسری پازیٹیو ایسپیکٹ ہے، دیکھیے جنگیں ہمیشہ کے لیے نہیں چلتی، انسانی تاریخ میں ہر جنگ جو ہے وہ ختم ہوئی ہے، اور یہ جو ایران اور امریکہ کی جنگ ہے یہ بھی ختم ہونے پہ آ گئی۔ مجھے لگ رہا یہ ہے کہ ایونچولی جو سینکشنز امریکہ نے ایران کے اوپر لگائی تھیں وہ بھی اٹھا لی جائیں گی۔ جب ایران کے اوپر سینکشنز اٹھ جائیں گی تو آپ سوچئے کہ پاکستان اور ایران کا 900 کلومیٹر کا بارڈر ہے، اور 900 کلومیٹر کے بارڈر کے اس پار لگ بھگ 208 بلین بیرل تیل ہے اور تقریباً 35 ٹریلین کیوبک میٹر جو ہے وہ گیس کی۔ تو یہاں پہ ایک جال بچھایا جا سکتا ہے گیس کی پائپ لائنز کا، تیل کی پائپ لائنز کا، اور یہ جا سکتا ہے ایونچولی انٹو بھارت اور چائنا، کیونکہ وہ 2 بہت بڑے کنزیومرز ہیں گیس کے اور تیل کے۔ پاکستان کے لیے اپنی گیس جو ہے ابھی ہم کوئی 17-18 ڈالر پہ جو اسپاٹ مارکیٹ پہ خریدتے ہیں وہ آ سکتی ہے 4-5-6 ڈالر کے اوپر، اور آپ سوچئے کہ اگر گیس کی قیمت آدھی سے کم ہو جائے گی
تو پھر پاکستان کے اندر بجلی کی قیمت کم ہو جائے گی، پاکستان کے اندر ہماری انڈسٹریل پروڈکشن کی قیمت کم ہو جائے گی. اگر انڈسٹریل پروڈکشن کی قیمت کم ہو جائے گی تو جو پہیہ ہے معیشت کا وہ زیادہ تیزی سے چلنے لگے گا، وہاں پہ پھر جابس کریٹ ہونے لگیں گی. مجھے اس بارڈر کے اوپر جب سینکشنز اٹھ جائیں گی اور جو ذخائر ایران کے پاس موجود ہیں ان کی جو ان کا جو منتقل ہونا ہے پاکستان کے تھرو انٹو انڈیا، انٹو چائنا، وہاں پہ جو ٹرانزٹ فیس ہیں وہ کئی ارب ڈالر کی سالانہ بنیاد پہ اکٹھی کی جا سکتی. بالکل، پاکستان تجارت کے لیے ریلائبل پارٹنر سمجھا جا رہا ہے. پہلے جب انویسٹر آتا تھا نہ کہیں اعتماد کا فقدان تھا، اب وہ ویسے حالات نہیں رہے. مارکا حق میں کامیابی کے بعد اب انویسٹرز بھی آ رہے ہیں، کمپنیاں بھی پاکستان میں کھولی جا رہی ہیں، کوئی اعتماد کی فضا قائم ہو گئی ہے. بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ہمیں بتا رہے تھے. ناظرین، اسی کے ساتھ پروگرام سے دیجیے ہمیں اجازت، کل پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.